अस्सलाम वालेकुम। नई प्रोग्राम आपकी आवाज़। आज के प्रोग्राम में कुर्द साहब की आवाज़ जो है वो प्रोग्राम में शामिल करेंगे और आखिर पे आपको बताएँगे कि जिस तरह इमरान रियाज़ को उठा के जो उसके साथ सलूक हुआ, एक वकील के लिए भी ऐसा कदम उठाया जा सकता है। उस वकील का नाम बताएँगे आपको। सबसे पहले कुर्द साहब सुनते हैं क्या कहते हैं। जी। जुर्म वो है, जुर्म वो है जब तुम्हारी तरफ उंगली उठती है तो तुम कहते हैं कि ये जुर्म है। जब तुम्हारी बंदूक तुम्हारी गोली हमारी तरफ उठती है वो जुर्म नहीं है। जुर्म सिर्फ वो है जो आपको जुर्म नजर आता है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इंशाल्लाह हमारी आवाज में, हमारी सोच में, हमारे जज्बे में, हमारी जद्दोजहद की जोश खरोश और जज्बे में इतनी ताकत है, इतनी ताकत है, इतनी ताकत है कि ये लोग तुम्हारी फौजदारी अदालतों में पेश नहीं होंगे और मैं देख रहा हूँ कैसे तुम सजाएंगे। ये नाज़रीन, ये कुर्द साहब फरमा रहे थे कि ये अदालतों में पेश नहीं होंगे। जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान का, ये अदालतों में जो फौजी अदालतें हैं, वहाँ पे पेश खुद कोई भी नहीं होता। खुद ब खुद कोई भी नहीं कहता कि मेरा फौजी अदालत में केस चले। कोई ये भी नहीं चाहता कि मेरा नॉर्मल अदालत में भी केस चले। मगर उठा के जब आपको ले जाएँगे, तो फिर कुर्द साहब वहाँ पे क्या करेंगे? कुर्द साहब क्या करेंगे जब दोबारा आपका पता ही नहीं चलेगा आपके साथ हो क्या रहा है। आपके इल्म में है कि कोई 100 के करीब लोगों के बताया गया था, उसमें इमरान खान का भांजा भी है। वो फौजी अदालतों में केस चल रहे, सुप्रीम कोर्ट में इसके मुतल्लिक एक केस भी लगा हुआ है। मगर क्या सुप्रीम कोर्ट की बात हमारे जो जर्नैल है वो मानते हैं? और जिस तरह कुर्द साहब अभी फरमा रहे थे कि जुर्म वो है जो आपकी तरफ उंगली भी कोई उठाए तो वो जुर्म बन जाता है, और लोगों के ऊपर आप गोलियां चलवाते हैं, लोगों को मारते हैं, लोगों को उठा के ले जाते हैं, 3-3 माह अंधेरे कमरे में, अंधेरे की कोठरी में फेंक देते हैं, वो जुर्म नहीं। ये सजा कोई आज नई नहीं शुरू हुई। मुसलमानों का अगर आप दौर देखें तो पुराने दौर में जब ये आपके मुगलिया खानदान थे, उस दौर में भी उठा के ले जाते थे, फिर अंधेर की कोठरी में फेंक देते थे लोगों को, और वही सिलसिला चलता आ रहा। मैंने कई दफ़ा आपको बताया, कई दफ़ा इस चीज़ का ज़िक्र किया कि जिस तरह नेक लोगों की नस्ल चल रही होती है, इस तरह बद लोगों की नस्ल भी चल रही होती है। इस तरह आज उन लोगों की नस्ल भी चल रही है जो जाबर थे, जो बहुत ही ज़ालिम थे, ऐसे लोगों की नस्ल भी चल रही है। ज़रूरी नहीं होता कि जाबर कोई हुक्मरान ही हो, उसमें कई लोग ऐसे भी होते हैं जिनका बस नहीं चलता मगर वो अंदर से भेड़िए होते, मगर उनके इख्तियारात नहीं होते, उनके पास इतनी पावर नहीं होती, फिर उनकी नस्ल भी आगे चलती है, नेक लोगों की भी चलती है। आप अपने मोहल्ले में देख लें, आप इर्द-गिर्द देख लें, आप पाकिस्तान के हालात देख लें, वहाँ पे जितने भी लोग हैं, उनके ख़्यालात देखें, उनकी सोच देखें, कोई तशद्दुद पसंद है, कोई बर्दाश्त कर लेता है, कोई सब्र कर लेता है, कोई ठंडी तबीयत का है। तो ये लोग जो आज आप देख रहे हैं कि कौम पे जो ज़ुल्म हो रहा है, किसी अदालत के ज़रिए भी नाजायज़ किसी के ऊपर अगर एफआईआर काटी हुई है, चाहे वो फ़ौजी अदालत हो, चाहे वो सिविल अदालत हो, ज़ुल्म ज़ुल्म है। मगर ये ज़ुल्म जब से दुनिया बनी है, उस वक़्त से ही होता आ रहा। फिर कुछ ममालिक ने अपने आप को बदल लिया, जिस तरह यूरोप ने तब्दील कर लिया अपने आप को, जिस तरह अमेरिका में, जिस तरह कनाडा है फ़र्ज़ करें, या न्यूज़ीलैंड है, या ऑस्ट्रेलिया है, ये ममालिक जो है इन्होंने अपने सिस्टम को बदला। ऐसे लोगों को जो ज़ालिम थे, उनको एक तरफ कर दिया, सफाई कर दी उनकी एक किस्म की, और सिस्टम ऐसा दिया कौम को, अपने अवाम को, कि वो पुरअमन ज़िंदगी गुजार सके। लोग कई कहते हैं जी ये बड़े-बड़े ममालिक जो हैं, इनके ये भी नाइंसाफ़ी दूसरे ममालिक के साथ करते हैं, मगर अगर कौम की बात की जाए, तो ये कौम के साथ बहरहाल काफ़ी हद तक इंसाफ़ करते हैं। जिस तरह बेल्जियम की अदालत के मुतल्लिक़ बताया जाता है कि वहाँ भी ज़बरदस्त इंसाफ़ होता है। कौम को शऊर दिया इन लोगों ने, कौम को समझ दी, अक्ल दी, कौम को ये भी बताया कि आपकी ये हकूक़ है,
اور اپنے حقوق کے مطابق آپ پولیس کو جا کے بتا بھی سکتے ہیں، عدالت میں بھی جا سکتے ہیں۔ پھر جو سب سے بڑی چیز اس میں ہے کہ قوم کو عزت دی ان لوگوں، ہمارے جو ناپاک فوج نے قوم کو عزت دی، نہ ہمارے سیاستدانوں نے قوم کو عزت دی، نہ ہمارے کسی ادارے نے قوم کو عزت دی، نہ پولیس نے قوم کو عزت دی۔ کسی ادارے نے پاکستان کے اگر سپریم کورٹ سے لے کر آپ کوئی ادارہ بھی کہہ دیں تو کسی دعوے سے کہتا کسی نے بھی قوم کو عزت نہیں دی۔ قوم کو ہمیشہ قوم کی تذلیل میں ان کی خوشی ہوئی، قوم کو اوپر تشدد کر کے ان کو سکون ملا، اور قوم کے جو حقوق تھے ان کو پامال کر کے انہوں نے روزانہ آئے دن آپ دیکھ لیں ایک سے ایک بڑھ کر ظلم کیا۔ آج آپ دیکھتے ہیں وہ کلاں ہیں، وہ کوشش تو کر رہے ہیں مگر وہ بھی اکٹھے نہیں ہیں، اتفاق نہیں ہے۔ قوم کو ایک قوم ہی نہیں بننے دیا انہوں نے، کیوں نہیں بننے دیا؟ کہیں مذہبی نفرت کا پودا لگایا گیا، کبھی انہوں نے سیاسی نفرت ایسی پھیلا دی کہ لوگ لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو۔ برداشت قوم میں نہیں، قوم میں یہ ایسی چیز ہی نہیں۔ اب کل صاحب اعلان تو کر رہے ہیں مگر کیا اس کی حیثیت ہے؟ کوئی اس سے فرق پڑے گا؟ یہ آپ سے میں سوال کرتا ہوں۔ آج کیا فوجی عدالتوں میں جن لوگوں کی کیس چل رہے ہیں، جس طرح کور کمانڈر وہ جو سلمان لاہور والے تھے ان کا پتہ نہیں ہے، اور بھی لوگوں کا پتہ نہیں ہے، کسی کا کوئی پتہ نہیں۔ دیکھیے یہ چیزیں آپ کو یورپ میں نہیں ملیں گی، جس کو بھی پولیس والا پکڑے گا 24 گھنٹے میں اس کو جج کے سامنے پیش کرنا، پھر جج آگے دیکھے گا کیس کی نوعیت کیا ہے، کیس کے متعلق فیصلہ دے گا کسے جیل میں رکھنا۔ اگر کچھ معمولی جرم میں اتنا بڑا نہیں ہے، کام نہیں ڈالا، تو وہ گھر چلے جائے، کیس چلتا رہے گا۔ اور پھر انہوں نے ایک اور چیز دی کہ اگر غلطی سے آپ سے کوئی ایسی غلطی ہوگی کہ جرم ہو گیا تو یہ پہلی دفعہ سزا بھی نہیں دیتے۔ یہ جرمنی کی میں بات کر رہا ہوں، وہ اس شرط پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ آپ جناب چلے جائیں، لیکن اگر اتنے سال میں آپ نے دوبارہ جرم کیا تو ہم یہ بھی سزا دیں گے، اس کی بھی سزا آپ کو اتنی عرصے کی بھگتنی پڑے گی۔ یہ جو لوگ یورپ میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے، مگر ہمارے وہاں پہ جو آپ نے دیکھا کہ مجرم جو ہے وہ ادارے پالتے ہیں، مجرم جو ہے وہ پولیس پالتی ہے، مجرم جو ہے وہ جرنیل پالتے ہیں، مجرم جو ہے عدالتیں پالتی ہیں، سیاسی پارٹیاں پالتی ہیں مجرم، کیونکہ انہوں نے مجرموں سے کام لینا ہوتا ہے اور وہ کام لیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا جب بھی یہ احتجاج کی کال دی گئی، کسی کو راوی سے گرا دیا گیا، کسی کو گاڑیاں توڑ دی گئی، کیونکہ یہ وہ جرائم پیشہ افراد ہوتے ہیں جن کو استعمال کر کے یہ اپنے آپ کو محفوظ بناتے ہیں۔ لوگ جرائم پیشہ افراد کو آگے رکھتے ہیں اور پھر سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی وجہ سے محفوظ ہیں۔ اگر ان کے پاس یہ سیاسی پارٹیوں کے پاس جرائم پیشہ افراد نہ ہوں تو جناب یہ پھر کیا کریں گے؟ ایک سوال ہے۔ آئے دن آپ نے دیکھا کوئی بھی ان میں سے سیاسی رہنما عام پبلک میں جائے تو وہاں پہ اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، یہ ویڈیو آپ کو سوشل میڈیا پہ مل جاتی ہے۔ کبھی کسی کے منہ پہ سیاہی، کسی کو جوتا، کسی کی پٹائی، عام چلتا رہتا ہے۔ ان کو اپنے اتنے یہ ہمارے خدمت گزار ہیں، جرنیل بھی لگا لیں، جج بھی لگا لیں، سیاستدان لگا لیں، پولیس کے بڑے افسر لگا لیں، کہ اتنی انہوں نے قوم کی خدمت کی ہوئی ہے کہ یہ عوام میں نہیں جا سکتے، عوام میں نہیں جا سکتے۔ یہ ہے ان کی خدمت سب کی۔ یہاں یورپ میں اگر کوئی لیڈر چلا جائے، نظر آ جائے، لوگ خوش ہو جاتے کہ ہم نے اس کو دیکھا۔ کئی دفعہ میں نے مثال دی، چاہے وہ سابق وزیر اعظم ہو انگلینڈ کا، اس کو دیکھ لیں تو لوگ وہاں بھی خوش ہو کے سیلفی بنواتے ہیں کہ یار یہ آ گیا۔ کینیڈا کا وزیر اعظم عام پبلک میں نکل جائے، نیوزی لینڈ کی وہ وزیر اعظم تھی، وہ آپ نے دیکھی۔ اس طرح یہ لوگ جو چلے جاتے ہیں۔ ہمارے تو جو لیڈر ہیں وہ میکڈونلڈ میں لینے جائیں کھانا تو وہاں پہ بھی ان کو ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ فرق میں نے آپ کو موٹا موٹا بتایا۔ شیر افضل کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ اس کو بڑی کیئر کرنی ہوگی۔ یہ بہت ظالم لوگ ہیں۔ ایک تو وہ عمران خان کا وکیل ہے، دوسرا اس کے اوپر اس وقت بڑی گہری نظر ہے، کیونکہ اعتزاز حسن اور کھوسا کو تو یہ کسی اور طریقے سے نقصان پہنچا سکتے۔ پہلے بھی کھوسا کے اوپر حملے ہوئے، مگر شیر افضل کو
इनका प्रोग्राम है कि जो इमरान रियाज के साथ सलूक किया वही इसके साथ सलूक किया जाए। इसलिए इसके बात को हल्का न लें जो मैंने आपको आखिर में बताई है। और शेर अफजल ने अपने बीवी बच्चे दुबई भिजवा दिए हैं कि वो वहाँ पे महफूज हैं। दुबई में तो इतना कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, मैं खुद क्योंकि ये पाकिस्तान में है और इमरान खान के लिए ज़ाहिर है जिस तरह जदोजहद कर रहे हैं, लेकिन इनके लिए मैं हमारा ये पैगाम दे देता कि अपनी हिफाजत करनी पड़ेगी आपको। उसके लिए सिक्योरिटी भी हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये पुलिस के उन लोगों के ज़रिए जो इन्होंने ख़रीदे हुए, जो इनके पालतू हैं, इस्तेमाल करके लोगों को उठाते हैं और बाद में गायब करते हैं। बाद में जो भी सलूक किया जाता है वो इमरान रियाज आपके सामने। इमरान रियाज को किसी दूसरे मुल्क भेजना चाहिए जहाँ पे उसका इलाज हो, और उसके साथ जो सलूक किया गया है उसका कोई ज़िम्मेदार नहीं होगा। कोई आपको जिस तरह अरशद शरीफ का कातिल नहीं मिला, इसका भी नहीं मिलेगा। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज एक प्रोग्राम अभी कोशिश कर रहे हैं साउथ अफ्रीका राब्ता करेंगे कि जो लोग पाकिस्तान छोड़ के साउथ अफ्रीका जाना चाहते हैं उनको क्या करना चाहिए। जुड़े रहे हमारे साथ।